बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम जी, आपका मेज़बान शकील हैदर आपकी खिदमत में हाजिर है और आप देख रहे हैं आपका मोस्ट फेवरेट चैनल भखर नेटवर्क। 9 मई के अफसोसनाक वाक़यात के बाद मुल्क भर के अंदर पाक फौज से इज़हार यकजहती के लिए जलसे निकाले जा रहे हैं, जुलूस निकाले जा रहे हैं और भखर के अंदर भी आज ख़ुसूसी तकरीबात का इनेकाद किया गया था। और भखर के जो लोग हैं उनको आज भखर नेटवर्क भखर से ताल्लुक़ रखने वाले पाक फ़ौज के एक ऐसे जवान की कहानी सुनाने जा रहे हैं कि जो 3 साल तक ना सिर्फ भारत की कैद में रहा था बल्कि उसने पाकिस्तान की जो 2 सबसे बड़ी जंगें थीं उनके अंदर भी बड़े कारनामे सर अंजाम दिए थे। उनकी बहादुरी का चर्चा ना सिर्फ पाकिस्तान में रहा था बल्कि भारत के अंदर भी रहा था और इन दोनों जंगों के दौरान उनको कई मेडल्स भी दिए गए थे। उनकी बहादुरी के ऊपर उनको जनरल ज़ियाउल हक की जानिब से भी मेडल्स दिए गए थे। मुलाजिम हुसैन मोरानी थे पाक फ़ौज के एक ऐसे जवान थे कि जिन्होंने पाकिस्तान के दफ़ा के लिए कुर्बानियाँ पेश की थी, जिन्होंने पाकिस्तान के दफ़ा के लिए कैदों को फेस किया था, कैद भी हुए थे और उसके अलावा उन्होंने हमेशा पाकिस्तान से जो मोहब्बत थी उसका जो दर्द था वो अपनी नस्लों को दिया था। और उन्हीं के पोते आज हमारे साथ मौजूद हैं, मुलाजिम हुसैन मोरानी साहब के। इनके साथ बात करते हैं और पाकिस्तान के पाक धरती के उस फ़ौजी जवान की, उस फ़ौजी की कहानी सुनते हैं कि जिसने पाकिस्तान के तहफ़्फ़ुज़ के लिए सारी ज़िंदगी वक्फ़ कर दी थी। लेकिन इनके पास जाने से पहले हम सबको अल्लाह तबारक व तआला के हुज़ूर दुआ कर रहे हैं कि अल्लाह तबारक व तआला पाकिस्तान के इस मुजाहिद को, मुलाजिम हुसैन मोरानी और जितने भी दीगर पाकिस्तान के जो फ़ौजी शहीद हो चुके हैं इन सबको जन्नतुल फिरदौस में आला मकाम अता फरमाए और जो ज़िंदा हैं, जो पाकिस्तान की हिफाजत कर रहे हैं, अल्लाह तबारक व तआला उन्हें हमेशा अपने हिफ्ज़-ओ-मान में रखे। अगर आप भी तो हमें शामिल होना चाहें तो कमेंट सेक्शन के अंदर आमीन ज़रूर लिखिएगा। भाई थैंक यू सो मच, आपने भखर नेटवर्क को टाइम दिया और चूँकि पूरे पाकिस्तान के अंदर ही पाक फ़ौज से इज़हार यकजहती के लिए प्रोग्राम्स भी किए जा रहे हैं, सब कुछ किया जा रहा है। तो ये जो हमारे हीरो थे मुलाजिम हुसैन मोरानी, इनके हवाले से थोड़ा ज़रा आप बता दीजिए, इनकी लाइफ के हवाले से और किस तरह ये पाक फ़ौज के अंदर गए थे, कितना अर्सा रहे थे, कितनी जंगें इन्होंने लड़ी थी और किस तरह से फिर पाकिस्तान का नाम बहादुरी के हवाले से पूरी दुनिया के अंदर रोशन किया था कि फिर भारत वाले भी कहते थे कि यार तुम्हारा ये बंदा बड़ा बहादुर था। जी शकील भाई, बहुत शुक्रिया, आपने हमें टाइम दिया। बेसिकली मैं बताना ये चाहता हूँ कि हम कच्चे से बिलोंग करते हैं। अच्छा। मेरे दादा भी तकरीबन हम पुरानी जो कहते हैं वो चलता आ रहा है हमारा, कच्चे से ही ताल्लुक़, कच्चे से ही शुरू से ही। तो मेरे दादा भी ऐसे ही एक वहाँ पर मतलब किसान कह लें या वो कह लें, तो वो चलता आ रहा था उनका भी ऐसे ही सिस्टम। तो फिर जैसा होता है कि एक मशवरा किसी ने दिया शायद उनको, या उनके अपने दिल में ये बात थी, उन्होंने पाक फ़ौज में जाने का फ़ैसला किया। अच्छा। उसके बाद उनकी लाइफ चलती गई जैसे पाक फ़ौज में। फिर हर जो फ़ौजी के दिल की जो बात होती है कि वो कहता है मैं जाके लड़ूं दुश्मन के साथ। तो फिर उनको जंग में जाने का जैसा मौका मिला 65 की जंग में, तो वहाँ पर उन्होंने जंग लड़े और वहाँ पर वो गाज़ी होकर वापस आए। ठीक है। उसके बाद सबसे जो उनके बारे में इंटरेस्टिंग बात जो सब पूछते हैं हमसे कि वो कैदी हो गए थे इंडिया में जाके, क्योंकि एक जंग लड़के वो वापस आए थे। उसके बाद दूसरी जंग 65 की उन्होंने जंग लड़ी। हाँ, फिर 73 की जो जंग थी वो शुरू हो गई थी। हाँ। उनके बाद मतलब जंग लड़ते तो वो कैदी हो गए। अच्छा, वहाँ पर वो बताते थे कि जब हमारा एक फ़ौज ने घेर लिया, इंडियन फ़ौज ने हमें, तो उसके बाद कुछ लोगों ने कहा जो हमारे साथ मतलब फ़ौजी थे, उन्होंने कहा है कि दुश्मन के हाथ आने से बेहतर है कि हम खुद एक दूसरे को मार दें और दुश्मन के हाथ ही ना आए, क्योंकि उन्होंने भी हमें ज़िंदा नहीं छोड़ना, हम उनके हाथ आ गए। तो उनमें जो मेरे दादा थे उन्होंने ये कहा कि ये इस मौत से तो अच्छा है फिर हम यहाँ आए ना होते। अब इतना कुछ किया है तो कोई नहीं, उनके हाथ, अपने हाथ से मरना उनके हाथ से बेहतर है कि हम उनके हाथ से मर जाएं, क्योंकि शहीद बंदा ये ऐसी मौत ना आए। तो फिर इन्होंने जो अपने हथियार थे फेंक दिए और उन्होंने आके गिरफ़्तार कर लिया। फिर 3 साल ये कैद में रहे और दादा बताते थे कि हमारा इंडिया के साथ भी बहुत मतलब ये इंडिया का नाम आए तो दिल में पता नहीं हम क्या कोई सोचते हैं, लेकिन वो यहाँ रह के आए हैं। वो ये बताते थे कि जब मतलब हमें नमाज़ पढ़ने की भी इजाज़त होती थी, हमें सब कुछ मतलब जो हमारे मज़हब में सब कुछ था वो वहाँ करने की इजाज़त होती थी हमें, इंसानी बुनियादी हकूक़ मिले हुए थे बिल्कुल सब चीज़। उसके बाद वो वापस आए 3 साल कैद रहने के बाद। 3 साल कैद रहने के बाद वापस आए। तब मोबाइलों का दौर नहीं होता था। हमें जैसे बताते हैं मेरे वालिद साहब बताते हैं हमें कि
پتہ نہیں بندہ کہتا تھا واپس آئیں گے بھئی نہیں. تو وہاں جب واپس آئے تو ریڈیو تب چلتا تھا, ریڈیو پر سب کی انہوں نے آواز سنائی کہ انہوں نے اپنا تعارف کرایا, جو قیدی تھے جو واپس آئے تھے رہا ہو کر, انہوں نے اپنا تعارف کرایا. تو سب کہہ رہے تھے, ہم بھی سن رہے تھے. تو پھر جب ان کا نام آیا انہوں نے اپنا تعارف کرایا کہ ملازم حسین, مطلب مورانی سے ہمارا تعلق ہے, ضلع بھکر سے. تو پھر اس کے بعد خوشی پتہ چلا, تسلی ہوئی. ہاں, خوشیاں جیسے ہوتی ہیں وہ, ایک بندہ 3 سال انڈیا میں رہنے کے بعد, مطلب آج کے دور میں اگر کوئی ہو جائے, میڈیا کا دور ہے, انٹرنیٹ کا, موبائل کا دور ہے, تو پھر نہیں ہوتا اتنا کہ بندے کو پتہ ہوتا ہے کہ ہمارا بندہ زندہ بھی ہے یا نہیں. تو تب ایسا کوئی سین نہیں تھا. تو پھر وہ واپس آئے تو انہوں نے ریٹائرمنٹ بعد میں ریٹائر ہو گئے تھے. لیکن آج بھی اگر میں اگر کہیں کھڑا ہوتا ہوں یا کوئی ہمارے جو ان کے ساتھ کے بزرگ ہیں, وہ یہ ہمیں بتاتے ہیں کہ یار مطلب جیسے بزرگوں کا ایک مشہور ہوتا ہے, تمہارے بزرگ فلاں تھے یا ایسے تھے, تو ان کے بارے میں یہ مشہور تھا کہ وہ نمازی تھے بہت. انہوں نے مسجد بھی بنوائی پھر جو واپس آ گئے مسجدوں میں, اور یہ مطلب انہوں نے ایسی بعد میں ایسی زندگی گزاری. ٹھیک ہے. اور اللہ تعالیٰ نے پھر ان کو کسی کا محتاج بھی نہیں کیا. تو بس وہ چلتے پھرتے ہی ان کو فوت ہو گیا. اور انٹرسٹنگ بات یہ ہے کہ ان کی ڈیتھ ہونے سے 2 دن پہلے میری والدہ مجھے بتا رہی تھی کہ وہ میرے پاس آئے اور بیٹھے ہوئے تھے اور مجھے یہی باتیں سنا رہے تھے کہ ہم ایسے قید ہو گئے, ایسے جنگ ہوتی ہے. تو پھر میری والدہ کو کہنے لگے کہ تم میری زندگی کے اوپر ایک کتاب لکھو, کیونکہ تو بہت کچھ دیکھ آئے تھے, بہت کچھ فیس کر رہے تھے. ان کی ایک خواہش تھی, والدہ مجھے بتا رہی تھی کہ وہ کہتے تھے کہ مجھے آ کے انہوں نے کہا ہے کہ تم میری زندگی کے اوپر ایک کتاب, لیکن پھر اللہ کو جو منظور تھا پھر وہ 2 دن بعد وہ چل بسے 2003 اگست میں. اچھا پھر ان کی ڈیتھ ہو. یہ جو میڈلز ملے تھے, یہ جو آپ میڈلز لے کے آئے ہوئے اتنے زیادہ سارے, ان کو یہ جو میڈلز ملے تھے, یہ 8 میڈل ملے ہوئے تھے. تو ان میں سے وہ جو جنرل ضیاء الحق تھے ان کی جانب سے بھی ایک میڈل ملا تھا. ستارہ یہ انہوں نے اس وقت ان کو دیا تھا میڈل. میاں والی میں تقریب ہوئی تھی, میاں والی میں. اچھا. تو دادا وہاں گئے تھے, پھر ان کو یہ والا ستارہ حرب والا ان کو, یہ ستارہ حرب والا ان کو ملا تھا. باقی بھی کافی سارے میڈلز ہیں. ہاں, یہ ان کو یہ ان کا ایک ہے تمغہ جنگ کا ہے, یہ ایک ان کو میڈل ملا تھا. اسی طرح یہ جو دوسرا ہے یہ بھی تمغہ جنگ کے ہیں انڈیا کے, اور یہ بھی تمغہ جنگ کا, یعنی کہ ان کو بہادری کے حوالے سے کافی میڈلز وغیرہ ملتے رہے. بہادری کے حوالے سے ہی میڈل انہی کو ملتے ہیں جو بہادر ہوتے ہیں. یہ بھی تمغہ جنگ کا تھا, اور یہ بھی ان کو کافی میڈلز, یہ ستارہ حرب بھی ان کو ملا ہوا تھا, یعنی کہ کافی میڈلز انہوں نے حاصل کیے تھے. اور ان کی جو بہادری تھی یقینی طور پر, ہمارے لیے تو شکیل بھائی یہ پراؤڈ کی بات ہے کہ ہم مطلب ہمارے دادا ایسے تھے. اصل میں آج کل آپ دیکھ رہے ہیں 9 مئی کو جو واقعہ ہوا, اس کے بارے میں فوج کو برا بھلا کہنا بہت آسان ہے, ہر بندہ کہے, آج کل موبائل کا دور ہے. لیکن جنہوں نے قربانیاں دی ہیں نا, جن کے بڑوں نے, ان کو شاید اس چیز کا زیادہ احساس ہو کہ فوج ہمارے لیے بہت کچھ کرتی ہے. لیکن پتہ نہیں لوگ کیا میسیج دینا چاہیں گے ان لوگوں کو جو سوشل میڈیا کے اوپر فوج کو بڑا برا بھلا کہہ رہے ہیں؟ میسیج یہی دینا چاہوں گا کہ بھائی آپ کے اور ہمارے بڑوں نے بہت قربانیاں دی ہیں پاک فوج میں, اس پاکستان کو بنانے کے لیے اور اس کو قائم رکھنے کے لیے. خدارا آپ اس کی دھجیاں نہ اڑائیں. جو 9 مئی کو جو میں تو ان کو پاکستانی نہیں کہتا جنہوں نے 9 مئی کو یہ کارنامہ سر انجام دیا, وہ میرے خیال سے ان کو پاکستانی نہیں کہنا چاہیے, اور ان کو سخت سے سخت سزا ملنی چاہیے. ہاں, یہ سارا پاکستان یہ مطالبہ کر رہا ہے کہ ان کو سخت سے سخت سزا ملنی چاہیے. اور یہ جو بات کر رہے تھے ملازم حسین مورانی صاحب کی, جنہوں نے پاکستان کے لیے بڑی قربانیاں دی تھیں, اور ان کے پوتے مرتد موجود تھے, اور ان کا یہی کہنا تھا کہ پاکستان کے لیے قربانیاں دی گئی ہیں پاکستان کے فوجیوں کی جانب سے, ان سپاہیوں کی جانب سے کہ جنہوں نے اپنی جانوں کے نذرانے دیے تھے پاکستان کے لیے. اور
یہ کنڈیمڈ بھی کر رہے تھے اور بڑے افسوس کا بھی اظہار کر رہے تھے کہ 9 مئی کو جو کچھ بھی ہوا ہے وہ بڑا غلط ہے، اور شہداء کی فیملیز سے پوچھا جائے کہ پاک فوج نے اس ملک کے لیے کیا کیا ہے، اس ملک کی بقا کے لیے کیا کیا ہے، اس ملک کے استحکام کے لیے کیا کیا ہے، اس ملک کو دشمن سے بچانے کے لیے کیا کچھ کیا، کتنی قربانیاں دی ہیں، تو ہم سب کو بھی یہی چاہیے ہوگا کہ ہماری جو پاک افواج ہیں ان کے ساتھ ہم شانہ بشانہ کھڑے ہوں اور ان کے لیے ہمیشہ دعا گو رہیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ انہیں ہمیشہ اپنے حفظ و امان میں رکھے. بہت ساری دعاؤں میں یاد رکھیے گا. جلدی ایک نئے پروگرام کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے. تب تک کے لیے اجازت دیجیے. اللہ حافظ.